सिट साहब, पाकिस्तान में हर वक्त कुछ ना कुछ इंटरेस्टिंग होता रहता है और पाकिस्तानी पॉलिटिक्स भी एंटरटेनमेंट से कम नहीं रही. तो वी कांट गो आउट ऑफ अ जॉब है. या फॉर द टाइम बीइंग इट सीम्स सो. इसमें ये है कि पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में इतने हिचकोले हैं और इतनी अनसर्टेनिटी है, जैसे हर वक्त हर थोड़े अरसे के बाद बात क्लाइमेक्स की तरफ जाती है और लगता है अब आएगा क्लाइमेक्स, अब आएगा, लेकिन इसी में कहानी रुख बदल जाती है. किरदार कहते हैं समटाइम्स किरदार बदलते हैं, कहानी वही रहती है. पाकिस्तान के हवाले से शायद एक अरसे से यही हो रहा है. अब जो बात हो रही है वो एक अरसे से जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के अरेस्ट के बाद तकरीबन 3 हफ्ते हो गए. तो प्रेस कॉन्फ्रेंस आई DGISPR की, गालिबन इससे पहले उन्होंने 5 अगस्त को प्रेस ब्रीफिंग दी थी और उससे पहले वो कह चुके थे कि हम वक्तन फ़वक्तन मीडिया के साथ राब्ते में रहेंगे. और 12 अगस्त को फिर ये अरेस्ट हुई, जिसे इदारा जाती एहतसाब करार दिया गया. और अब DGISPR की जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें उन्होंने बलूचिस्तान रिलेटेड इश्यूज़, अफ़गानिस्तान रिलेटेड इश्यूज़ और इदारा जाती एहतसाब को ज़्यादा टच किया है. ये एरियाज़ हैं जिनमें वो ज़्यादा गए. उन्होंने बताया कितने ऑपरेशंस किए जा रहे हैं और फ़ौज का 4 मराहिल का प्रोग्राम क्या होता है यूजुअली इन एरियाज़ में जहाँ शोरिश हो. उनसे सहाफ़ियों की जानिब से सवाल जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद स्पेसिफ़िक किए गए, क्योंकि वो जुड़ते हैं फिर हमारी सियासत के साथ भी. तो उनका ये कहना था कि पाकिस्तान आर्मी एक्ट की खिलाफ वर्जियों के मुतादिद वाक़यात साबित होने पर फील्ड मार्शल कार्रवाइयों का आगाज़ किया गया जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के ख़िलाफ़, और इस केस में जो भी मुलव्वस हो उसका कोई भी ओहदा या हैसियत हो उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी. इसके अलावा उन्होंने कहा कि बाकी इदारों को भी ये कोर्स फॉलो करना चाहिए. अगर कोई ज़्यादती या सियासी मकासद के लिए अपने मनसब को इस्तेमाल करता है तो वो भी जवाब दे करेंगे. अच्छा, इससे याद आया कि रिटायर्ड साकिब निसार साहब भी मुल्क वापस आ गए हैं, वो भी लैंड कर चुके हैं. और इसके अलावा उनका ये भी कहना था, एक क्वेश्चन उनसे किया गया कि फैज़ हमीद को जब ISI में उहदे पर लाया जा रहा था तो उस वक्त ये अंदाज़ा नहीं था कि वो एक सियासी जमात के साथ जुड़ जाएंगे. तो उन्होंने कहा कि ISI का डायरेक्ट बॉस वज़ीर आज़म होता है, आपने उस वक्त के वज़ीर आज़म का जिक्र नहीं किया. और इसके अलावा उन्होंने कहा कि ज़ाती मकासद के लिए मखसूस सियासी अनासर की इमा पर कानून की आइनी हदूद से तजावुज़ किया रिटायर्ड अफसर पर यह इल्ज़ाम था, जो हमारी प्रेस रिलीज़ में बताया गया. एंड सो मैनी अदर थिंग्स. बट मेरा सवाल आपसे यह है कि तकरीबन 1 माह के बाद ये प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही है. इससे पहले कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस भी हुई 2 दिन पहले, और उसमें ये कहा गया कि कोई फ़र्द फ़ौज के कड़े एहतसाबी निज़ाम से मुस्तस्ना नहीं रह सकता. इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की टाइमिंग कितनी अहम है, इसको डिकोड कैसे किया जा सकता है, इसमें किसके लिए मैसेज है? देखिए, टाइमिंग तो जैसे उन्होंने वादा किया था कि फ्रॉम टाइम टू टाइम वो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करेंगे, तो 1 माह के बाद उन्होंने की है. तो आई थिंक दैट्स ओके. इससे ज़्यादा भी करना मुनासिब नहीं है और इससे कम करने के साथ और भी स्पेकुलेशन शुरू हो जाती है. और फैज़ के बारे में तो स्पेकुलेशन काफ़ी थी ना, कि अब इतनी देर के बाद उनको हिरासत में ले लिया गया है, इंक्वायरी शुरू हो गई है एंड सो ऑन. तो ज़ाहिर है क्वेश्चंस तो खड़े थे कि अब कोई फ़ैसला हुआ है कि नहीं हुआ, आप कोर्ट मार्शल करेंगे या नहीं करेंगे, एविडेंस इकट्ठी हो गई है कि नहीं हो गई. तो उसका जवाब तो देना था. तो मेरा ख्याल है वो जवाब तो उन्होंने आज दे दिया कि फ़ैसला हो गया है कि कोर्ट मार्शल करेंगे. पहले ये फ़ैसला नहीं हुआ था, पहले ये थी कि इंक्वायरी थी कि क्या बनता है केस या नहीं बनता. तो आज उनका ये कहना है कि केस बनता है, हमने इंक्वायरी इतनी कर ली है जिसके साथ काफ़ी सबूत मिल चुके हैं कि आर्मी एक्ट की वायलेशन हुई है, इसलिए अब कोर्ट मार्शल का इशू बनता है. अच्छा. जो जवाब उन्होंने नहीं दिया कि जी कितनी देर लगेगी, कब आप शुरू करेंगे, ट्राइब्यूनल कौन से, उसमें कौन लोग होंगे, क्या होगा, वो उन्होंने अभी नहीं किया. तो जाहिर है कि इट्स टू अर्ली फॉर दैट. अच्छा. मेरा ख्याल है अभी वो इन प्रिंसिपल फैसला हो गया है. हो सकता है अगले 30 डेज़ के अंदर अंदर वो ट्राइब्यूनल भी बना दें और नेम कर दें कि उसमें कोई मेजर जनरल होगा या कोई ब्रिगेडियर्स होंगे एंड सो ऑन, कौन होगा और फिर किस किस को उसके अंदर लेना है. और उनको 1 माह के अंदर अंदर ये भी फैसला करना पड़ेगा कि इमरान खान के साथ क्या करना है. बिकॉज इशू तो यही है ना कि 8 मई जी, 9 मई. हाँ, तो इसलिए अगर वो है तो फिर तो खान साहब को इंक्लूड करना पड़ेगा. और इसीलिए खान साहब को भी खदशा है कि ये इनके इरादे नेक नहीं है फ्रॉम हिज पॉइंट ऑफ व्यू, कि इसलिए उन्होंने मेरा रजू किया है हाई कोर्ट के से. जी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट. एतराज़ात लग गए हैं उनकी दरख्वास्त पे, लेकिन वो भांप रहे हैं. दूसरी तरफ उमर अयूब कह रहे हैं उनका ट्रायल नहीं हो सकता, फौजी अदालतों में इतना भी कॉन्फिडेंस उधर है. नहीं, देखिए ये तो कहना ही है ना कि नहीं हो सकता. यही तो उनका मौक़िफ़ होगा अदालत के अंदर.
اچھا. وہ اب اس میں خان صاحب کے لیے دو ایشوز ہیں نا. ایک تو یہ کہ وہ جا رہے ہیں پریمپٹیو کہ جی مجھے ڈر ہے کہ مجھے فوجی عدالت میں گھسیٹ کے لے جائیں گے, تو اس کو روکیں آپ. اچھا. وہ تو میرا خیال ہے کوئی عدالت نہیں روک سکتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ قانون کے مطابق یہ ہے جب تک کوئی کرائم ہو نہ جائے تو اس وقت تک اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں ہوتی. اسی لیے وہ بہت سے لوگ ہوتے ہیں وہ جاتے ہیں عدالت کے پاس کہ جی مجھے خدشہ ہے کہ مجھے گرفتار کر لیں گے کسی کیس میں. تو عدالت ان سے پوچھتی ہے کیوں خدشہ آپ کو, کیا ایویڈنس ہے آپ کے پاس کہ آپ کو کسی نے آ کے کہا کہ آپ کو گرفتار جائے. تو جب تک وہ گرفتاری نہیں ڈالیں گے ہم کچھ نہیں کر سکتے. ہاں اگر وہ گرفتاری ڈال لیتے ہیں پھر آپ کا کیس بنتا ہے کہ ہمیں پروڈیوس کیا جائے, ان سے پوچھا جائے کہ کیا ہمارے اوپر الزام کیا ہے کیا نہیں ہے. تو میرا خیال ہے یہ جو ان کی درخواست ہے کہ جی مجھے ڈر ہے کہ مجھے لے جائیں گے فوجی عدالت میں, اور قانون کے مطابق جو بھی ان کا موقف ہے اباؤٹ قانون کہ مجھے نہیں لے جا سکتے سویلین کو یا مجھے نہیں لے جا سکتے, تو وہ عدالت اس کو انٹرٹین نہیں کرے گی. البتہ جب لے جائیں گے اور ٹرائل ہو جائے گی تو اس کے بعد جب کہ ورڈکٹ کوئی آئے گا تو پھر جو تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ سپریم کورٹ اور پھر اس کے اوپر اور ثانی کر سکتا ہے, نظر ثانی کر سکتا ہے اور کہ جی آپ نے صحیح کنوکٹ کیا ہے کہ نہیں کیا. کیونکہ حال ہی میں پشاور ہائی کورٹ میں 3-4-5 سال پہلے بہت سے ٹیررسٹ کو کنوکٹ کیا گیا تھا اور اسلام آباد کے ہائی کورٹ نے اس کو چیلنج کیا. انہوں نے جا کے وہاں چیلنج کیا اور پھر سپریم کورٹ میں گیا کیس, اور ایک قسم کا دب ہی گیا تھا کیس. 1-2 لوگوں کو چھوڑ دیا, باقی لوگوں کو رہنے دیا کنوکشن کے اندر. تو ابھی یہ گرے زون ہے, مگر اب وہاں تک تو ابھی ہم پہنچے نہیں ہیں, تو اس لیے اٹس پریمیچور ٹو ٹاک اباؤٹ دس. بٹ یہ کلیئر ہو گئی کہ اب جنرل فیض کا کورٹ مارشل ہوگا. ایویڈنس کافی اکٹھی کر لی ہے اور اکٹھی کر رہے ہیں. یہ نہیں انہوں نے کہا کہ ساری ہوگی کمپلیٹ, کیونکہ ابھی خان صاحب کے بارے میں فیصلے ہونے ہیں نا کہ خان صاحب کا کیا رابطے تھے, کیا تھا کیا نہیں تھا, کیا واز دیر اے کنسپریسی ٹو انڈرمائن دی آرمی اینڈ انسٹیگیٹ ریوولٹ اور ریبیلین, اینڈ تو یہ ساری چیزیں ہوگی. اب میرا خیال ہے کہ اس کا آگے جا کے ہمیں پتہ چلے گا اگر کوئی مذاکرات ہوتے ہیں کسی قسم کے بھی بٹوین دی اسٹیبلشمنٹ اینڈ عمران خان, جو خان صاحب چاہ رہے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے ہم سے نہیں ہوں گے, آپ گورنمنٹ کے ساتھ بات کرنا چاہے تو کریں, ہم سے نہیں ہو سکتے. تو وی ہیو ٹو ویٹ اینڈ سی کہ وہ جو ساری انیشیٹو ہے یا وہ کہاں جاتا ہے. ویٹ اینڈ سی ٹل لائک 3 ویکس ہو گئے اریسٹ کو. نہیں, ویٹ اینڈ سی تو 2-3 مہینے اور ہو سکتے ہیں. اچھا, ریگارڈنگ دس میٹر کے پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان معاملات کس رخ چلتے ہیں؟ 2-3 ماہ اور اس میں لگ سکتے ہیں. اور کیونکہ میرا خیال ہے وہ فیض کے اوپر چارج شیٹ نہیں لگائیں گے اس وقت تک جب تک یہ فیصلہ نہیں ہو جائے گا کہ خان کو انکلوڈ کرنا ہے کہ نہیں کرنا. اچھا, اور اس میں 2 چیزیں ہیں. ایک تو آپ نے بھی کہا کہ فوج مفروضوں کی بنیاد پہ تو نہیں کرتی کارروائی. یہی بات آج DGISPR سے جب سوال ہوا کہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ فوجی تحویل میں انہیں لیا جا سکتا ہے, تو انہوں نے کہا کہ آپ کا سوال مفروضوں پہ مبنی ایسا ہو سکتا ہے یا نہیں. لیکن ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ فیض حمید کیس میں جو بھی ملوث ہو, خواہ اس کا کوئی بھی عہدہ یا حیثیت ہو, اس کے خلاف کارروائی ہوگی. اور پھر صحافی کے سوال کے جواب میں یہ کہنا کہ ISI کا ڈائریکٹ باس وزیر اعظم ہوتا ہے, یہ امپلائی کیا کرتا ہے؟ نہیں, وہ میرا خیال سوال ایسا پوچھا گیا تھا کہ اگر فیض اتنا کرپٹ تھا یا اس قسم کا شخص تھا تو آپ لوگوں نے اس کو کیوں DGISI لگایا, یہ سوال تھا. تو اس کا جواب یہ تھا کہ جی ہم نے تو نہیں لگایا, وہ تو عمران خان نے لگایا تھا, پرائم منسٹر. مگر یہ کوئی مطلب سوال بھی ویسے اہم ہی تھا اور جواب بھی اہم ہی تھا. تبصرہ ہمارا نہیں, وہ گل ہے کہ دیکھیں ایک ہی مجھے تاریخ میں ایک کیس یاد آتا ہے جہاں کہ پرائم منسٹر نے کوئی DGISI 2 کیسز جو DGISI وہ لگائے جو کہ فوج کو منظور نہیں تھے یا خوش نہیں تھی فوج کی اسٹیبلشمنٹ کی جو لیڈرشپ ہے. ایک بے نظیر بھٹو صاحب نے لگایا تھا ایک ریٹائرڈ جنرل کو, اور ان کو پسند نہیں آئی تھی جنرل شمس رحمان کلو کو, تو وہ ان کو بات پسند نہیں آئی تھی. اس کے بعد نواز شریف صاحب نے پھر جنرل بٹ کو لگایا, ضیاء الدین بٹ کو لگایا, تو وہ بھی ان کو بات پسند نہیں آئی. انہوں نے نہ کلو کو چلنے دیا نہ بٹ کو چلنے دیا. اور پھر ایک اور کیس تھا جہاں 3 نام بھیجے تھے جنرل آصف نواز نے, جو کہ آرمی چیف تھے in the early 90s 91 to 93, اور فور DGISI. اور اس وقت نواز شریف صاحب پرائم منسٹر تھے, تو نواز شریف صاحب نے کہا تھا نہیں 5 نام بھیجیں, 3 کافی نہیں ہیں. تو اسے شک پڑ گیا کہ شاید نواز شریف صاحب کو اپنا کوئی بندہ ڈھونڈ رہے ہیں. تو اس سے پھر انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ فلانے کا نام بھی ڈالیں.
ओहो अच्छा तो वो फलाने का नाम जब डाल दिया गया तो 5 बना के फिर भेजी गई, फिर से फाइल गई मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, और डिफेंस से आगे 5 की, वो 5वां नंबर पे जो था जनरल नासिर, तो उनको फिर वो इस्लामिस्ट थे और उस वक्त नवाज शरीफ साहब बड़ी अपनी इस्लामिक किक पे थे, और तो उन्होंने फिर उनको सेलेक्ट किया। ओके मगर वो फिर मुझे याद है कि जैसे कल्लू को और ज़ियाउद्दीन भट्ट को नहीं चलने दिया इंस्टीट्यूशन ने, नासिर को भी वो कुछ अरसे के बाद रिमूव करना पड़ा, खासा जब नवाज शरीफ साहब की छुट्टी हो गई तो उनको भी रिमूव करना पड़ा था।